बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे सूरत वद्दुहा के बारे में। सूरत वद्दुहा जी, सूरत वद्दुहा इसका तदवीन के एतबार से 93 नंबर है जी, और नुज़ूल के एतबार से अलामन नंबर 11 नंबर जी। इसका नाम सूरत वद्दुहा इसलिए है कि पहली आयत ही वद्दुहा है कि यानी अल्लाह तबारक व तआला ने कसम खाई है कि वद्दुहा कसम है दिन चढ़े हुए की, रोशन दिन की, जी। वल्लैली इज़ा सजा और कसम है रात की जब वो छा जाए। तो मा वद्दाअक रब्बुका व मा क़ला, ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना तेरे रब ने तुझे छोड़ा है ना तुझसे बेजार हुआ है। तो ये गोया कि कसम और जवाब कसम से इसको शुरू किया गया है और ये मक्की सूरत है, यानी हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई है। और ज़ाहिर है कि जो हिजरत मदीना से पहले आयात और सूरतें नाजिल हुई उनको मक्की कहते हैं और जो हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई वो मदनी कहलाती हैं जी। तो ये मक्की सूरत है और इसमें जो है असल में एक यतीम आज़म का ज़िक्र है। यतीम आज़म ख़ुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली है और एक ऐसा यतीम है कि जो बड़े बड़े आबा और अजदाद का जो है वो गोया कि वारिस और सरपरस्त बन के गुज़रा और न सिर्फ एक आम इंसानों की बल्कि अबुल अंबिया बना, यानी अंबिया की गोया कि रूहानी गोया कि बाप बने और अंबिया के सरदार बने, इमामुल अंबिया बने। तो एक ऐसा यतीम बल्कि दुर्रे यतीम है, उसका तज़किरा इसको सूरत मुबारका में है और अल्लाह तबारक व तआला ने कसम के साथ इसको ज़िक्र किया और इस पर अल्लाह ने अपनी मोहब्बत और वफ़ा का इजहार किया है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। क्योंकि हुआ ये कि कुछ अरसा के लिए वही का सिलसिला मुनक़ते हो गया, आपके पास वही नहीं आ रही थी और जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो वही लेकर नहीं आ रहे थे। तो अबू लहब जो आपके चचा हैं, तो ज़ाहिर है कि वो काफ़ी मुर्तद मरा, तो अबू लहब की बीवी उम्मे जमील उससे ये ताना तशनी करना शुरू कर दिया कि देखो तेरे रब ने तुझे छोड़ दिया है, तो उससे तंग हो गया है, तेरी जो हरकतें हैं उससे तेरा रब तुझसे तंग हो गया और तेरा जो शैतान है, यानी नौज़ुबिल्लाह से जिब्राइल को शैतान का, वो शैतान जो तेरे पास पैगामात लाता था वही लाता था, वो भी जो मंजर से गायब है। ये बात कही तो इसका हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बड़ा मलाल और बड़ा दुख, और इधर वही का सिलसिला मुनक़ते, इधर ये दुश्मन जो तान तशी कर रहा और फिर ये चची है रिश्ते में, तो चची रोज़ जो वही तान तशनी करती है तो आप पर बड़ा दुख और तकलीफ़ होती है। तो ये एक दुख और तकलीफ़ का एक अरसा गुजरा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये सूरत नाज़िल फरमा दी कि वद्दुहा वल्लैली इज़ा सजा, कि कसम है चढ़े हुए रोशन दिन की, वल्लैली इज़ा सजा और रात की जब वो छा जाती है, खूब अंधेरी हो जाती है। मा वद्दाअक रब्बुका व मा क़ला, नहीं छोड़ा तुझको तेरे रब ने ना तुझसे बेजार हुआ है। तो निरा ये भी नहीं कहा कि जो है वो तुझे छोड़ा नहीं, बल्कि साथ का बेजार भी नहीं हुआ, क्योंकि बाज़ दफ़ा इंसान किसी को छोड़ता नहीं लेकिन बेजार रहता है उससे जी। तो फरमाया कि ना बेजार हुआ है ना तुझे छोड़ा है, बल्कि वल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, बल्कि हमें तेरे बाद की जितनी ज़िंदगी के मराहल हैं वो पहले से ज़्यादा तरक्की याफ्ता होंगे, तो रोज़ बरोज़ तरक्की करेगा और इतने ही इनामात तुझे मिलेंगे कि वाला सोफ़ा युअतीका रब्बुका फतरदा, कि अल्लाह इतना कुछ तुझे अता करेगा, इतना नवाजेगा कि तू खुश हो जाएगा, राज़ी हो जाएगा। तो गोया कि उस वक्त तक अल्लाह देता रहेगा जब तक तू राज़ी नहीं होगा, यानी अपनी रज़ा की बात नहीं, ये महबूब के रज़ा की बात। तो यह आयात नाजिल करके गोया कि कुफार मुशरिकीन के उस प्रोपेगंडे को तोड़ दिया और फिर आगे आपके फिर वो जो माजी के अंदर आप पर एहसानात थे कि आपने यतीमी की ज़िंदगी गुजारी, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे आपको संभाला कि आलम यजिद का यतीमन फ़आवा, क्या तुझे यतीम नहीं पाया तेरे रब ने, फिर तुझे ठिकाना दिया। यतीम को यहाँ कौन इस मुआशरे में पालता है और यतीम की क्या हैसियत रहती है, लेकिन तेरी यतीमी के आलम में अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे तेरी जो परवरिश की, नशोनुमा की है कि जनाब आज जो है तू दूसरों का सरपरस्त और सहारा नज़र आता है। तो ये अल्लाह की लुत्फ़ इनायत नहीं है। ववजदक ज़ालिलन फ़हदा, और पाया तेरे रब ने तुझे गुमशुदा है और फिर तुझे जो है वो रास्ता दिया। ये असल में एक वाक़े की तरफ इशारा है। हुआ ये कि आपके बचपन का एक वाक़या था, आप गुम हो गए, जंगल में निकले तो वो गुम हो गया, रास्ता नहीं मिल रहा, तो परेशान, कभी इधर देख रहे उधर देख रहे कहाँ जाऊँ। तो अबू जहल ये अपनी ऊँटनी में वहाँ से गुजर रहा था, उसे देखा कि कहा कि मोहम्मद तुम यहाँ क्या कर रहे हो। कहा कि चाचा जरा रास्ता नहीं मिल रहा, मैंने जाना है। कहता अच्छा ओहो आओ आओ बैठो। उन अब ऊँटनी पे अपने ऊँट पे बिठाया तो खुद वो अबू जहल आगे बैठा, पीछे आपको बिठा दिया कि मुझे पकड़ के बैठ जाओ। अब जब इस तरह इस नौयत के साथ बिठाया तो अब ऊँट उठता नहीं, चलता नहीं, वो बड़ा परेशान, वो उसके कोड़े भी मारता है लेकिन ऊँट हिलता नहीं।
پھر وہ اتر گیا، پھر بٹھا دیکھا سب اونٹ بالکل ٹھیک ہے، پھر بیٹھا، پھر پیچھے بٹھا لیا آپ نے، پھر پکڑ لیا، پھر نہیں اونٹ چلتا۔ اب وہ مار بھی رہا ہے ابو جہل، اس کو اونٹ چل بھی نہیں رہا، سمجھ بھی نہیں آ رہی اچھا بھلا اونٹ تیرا راستہ کیوں نہیں پکڑ رہا۔ تو اس کے ذہن میں یہ بات آئی کہ اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آگے بٹھاؤں، تو آپ کو آگے بٹھائے، پیچھے خود بیٹھا، تو اونٹ فوراً اٹھا اور چل پڑا۔ تو گویا کہ اشارہ یہ کر دیا کہ اصل میں یہ محمد تو ساری دنیا کا سردار بننے آیا ہے، سب سے آگے چلنے والا ہے، تیرے پیچھے کیوں بیٹھے گا۔ تو پھر اس وقت اس کو کلک ہوا کہ یار یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ محمد میں کوئی بات ہے، یہ کیا بات ہے کہ یہ پیچھے بیٹھا رہا تو جناب اونٹ چلا نہیں، آگے میں نے بٹھایا تو اونٹ چل پڑا۔ تو گویا کہ اس وقت ہی گویا کہ ہدایت کی روشنی اس ابو جہل کم بخت کو بھی دی تھی کہ اس بچے کو پہچان، یہ آگے چل کے کچھ بننے والا ہے۔ تو وہ اشارہ کیا اس آیت میں کہ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَہَدَىٰ، کہ پایا تیرے رب نے تجھے گم شدہ، تو گم ہو گیا تھا جنگل میں، تو کیسے راستہ دیا؟ اس دشمن سے راستہ دیا جس دشمن نے کل کو تیری عداوت و دشمنی کی اور ایڑی چوٹی کا زور لگایا تجھے ملیہ میٹ کرنے کے لیے، اللہ نے اسی کے ذریعے سے تجھے اپنے مقام پہ پہنچایا۔ تو گویا کہ یہ ایسا احسان ہے کہ دشمن کے ذریعے سے مہربانیاں کروانا، یہ تو خدا ہی کا کام ہے، اللہ ہی کا کام، یہ بتایا۔ تو اگرچہ اس آیت کی اور تفسیریں بھی مفسرین نے کی ہیں کہ اس کا مطلب یہ کہ آپ شریعت کی تفصیلات سے جو واقف نہیں تھے، ہم نے شریعت کی تفصیلات بتائیں، لیکن یہ جو واقعہ میں نے بتایا کہ اس واقعے کے تحت گویا کہ یہ آیت نازل ہوئی۔ اس میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے اپنا ایک احسان ذکر کیا کہ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَہَدَىٰ۔ تو یہ اس لیے پھر اس میں چونکہ یہ انعامات ہیں اس در یتیم کے اوپر، پھر آپ کو بھی نصیحت کر دی کہ آپ جو ہے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، کہ آپ خود یتیمی کا جو ہے نظارہ دیکھ چکے ہیں، اب اگر آپ کے پاس کوئی یتیم آ جائے تو اس کو ڈانٹنا نہیں، اس کو جو ہے وہ برا بھلا نہ کہنا، کیونکہ خود بھی آپ اس راستے سے گزر چکے ہیں، ان کو ڈانٹنا نہیں۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور کوئی مانگنے والا آ جائے تو ضرور اس کی ضرورت پوری کرنا، کیونکہ ظاہر مانگنے والا جو ہے یا تو علمی طور پہ کوئی ہدایت مانگے گا یا مالی طور پہ کوئی مدد مانگے گا، تو کسی قسم کا بھی سائل آئے وہ تیرے در سے خالی نہیں جانا چاہیے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور تیرے رب کی جو نعمتیں تجھ پہ ہیں ان نعمتوں کا تذکرہ کیا کر۔ تو گویا اسے لکھا ہے کہ ذکر نعمت بھی شکر نعمت ہوتا ہے، کہ نعمتوں کا ذکر اور تذکرہ کرنا بھی یہ بھی شکر نعمت میں لکھا جاتا ہے۔ اس لیے اللہ نے قرآن کریم میں نعمتوں کے ذکر کرنے کا فرمایا ہے کہ اے بنی اسرائیل اللہ کی نعمتوں کا ذکر کرو۔ اس کا مطلب ہے کہ آپس میں فیملی میں بھی اگر بیٹھے ذکر کرے، دیکھو یہ ہم پہ یہ انعام بھی ہوا، دیکھو یہ بھی ہوا، بھلے آپ یہ نہیں کر یا اللہ تیرے شکر نہیں کہہ رہے ہیں، لیکن آپ اس نعمتوں کا ذکر کر رہے ہیں، تو یہ تذکرہ نعمت بھی شکر نعمت میں شمار ہوتا ہے۔ اس لیے نبی سے کہا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، تو جو تجھ پر نعمتیں تیرے رب نے کی ہیں ان کا تذکرہ کیا کر اپنے لوگوں میں۔ وہ جو تذکرہ ہے اس تذکرے کا عنوان حدیث بن گیا، کیونکہ فحدیث کا لفظ ذکر کیا، تو اس لیے جو ہے اس سے مفسرین نے نکالا کہ فحدیث سے مراد ہے حدیث، کیونکہ آپ کا یہ تذکرہ نعمت کرنا، کیونکہ آپ کی علمی اور عارفانہ جتنے بھی کلام ہیں وہ گویا کہ خود حدیث بن گئے۔ تو گویا کہ حدیث کا عنوان بھی اس آیت سے جو ہے وہ اخذ کیا محدثین اور مفسرین نے۔ تو یہ وہ سورت کی جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے انعامات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر ذکر کیے ہیں۔